سوال یہ بتائیں کہ کس گناہ کو قرآن مجید میں ناقابل معافی گناہ کہا گیا ہے؟ جواب شرک کو۔ سوال قرآن مجید میں کس پیڑ کا ذکر ہے جس کا پھل جہنمیوں کو دیا جائے گا؟ جواب زقوم کا پیڑ۔ سوال اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والی خواتین کا نام کیا ہے؟ جواب سمیہ بنت خبات رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال بلی پانی میں منہ ڈال جائے تو کیا پانی ناپاک ہو جاتا ہے؟ جواب گھر میں رہنے والے جانور جیسے بلی، چوہا، چھپکلی کا جھونٹا مکروہ ہے۔ سوال جن پرندوں کی بیٹ پاک ہوتی ہے وہ کون کون سے ہیں؟ جواب چمگادڑ اور جو حلال پرندے اونچے اڑتے ہیں جیسے چڑیا، کبوتر، مینا، مرغا وغیرہ کی بیٹ پاک ہے۔ سوال کیا غیر مسلم کو صدقہ دیا جا سکتا ہے؟ جواب جی ہاں، سوائے دشمن اہل بیت کے۔ سوال مشرک کو نہیں بخشا جائے گا یہ فرمان قرآن مجید کی کون سی سورت میں موجود ہے؟ جواب سورہ نساء میں۔ سوال مرنے والے انسان پر کون سی سورت پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب سورہ یاسین۔ سوال کون سی کتاب نہ پڑھنے والا قیامت کے دن اندھا اٹھایا جائے گا؟ جواب قرآن مجید۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا عمل ہے جو مسلمان کی عمر میں اضافہ کرتا ہے؟ جواب صدقہ دینا۔ سوال وہ کون سے 3 عمل ہیں جو انسان کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں؟ جواب نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 کوئی علم جس سے دوسروں کو فائدہ ہو، نمبر 3 نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ سوال وہ کون سی سورت مبارکہ ہے جس کی تلاوت کرنے سے گھر میں فاقہ نہیں آتا؟ جواب سورہ واقعہ۔ سوال قیامت کے دن لوگوں کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب 3۔ سوال موت کے علاوہ اور کس وقت انسان کی روح نکالی جاتی ہے؟ جواب نیند کی حالت میں۔ سوال حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت کے دن کتنی مرتبہ سور پھونکیں گے؟ جواب 2 مرتبہ۔ سوال سورہ کہف کی تلاوت کرنے والا انسان کس چیز سے محفوظ رہے گا؟ جواب دجال کے فتنے سے۔ سوال وہ کون سا وقت ہے جب کسی بھی انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب موت کے وقت۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کو سب سے بہترین شفا کہاں سے ملتی ہے؟ جواب قرآن مجید سے۔ سوال یہ بتائیں کہ 5 وقتہ نمازوں میں کتنی رکعات ہوتی ہے؟
जवाब कुल 48 रकात होती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में सबसे पहली हिजरत कौन सी थी? जवाब हिजरत हफ्शा। सवाल, उस बुराई को बताइए जो जर्रा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा। जवाब गुरूर और तकब्बुर। सवाल, ये बताए कि किस नबी का हाथ मोजज़े के तौर पर चमकने लगता था? जवाब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल, बीबी को किस हालत में देखने से निकाह टूट जाता है? जवाब बेईमान की हालत में, यानी बीबी मुर्तद हो गई हो, उसने इस्लाम छोड़कर दूसरा मजहब कबूल कर लिया तो उससे निकाह टूट जाता है। सवाल, हदीस पाक के मुताबिक कौन सी 3 चीजें अगर कोई दे तो कबूल करने का हुक्म है? जवाब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 चीजें अगर दी जाएं तो मना न करो, खुशबू, तकिया, दूध। सवाल, क्या आप जानते हैं कि नमाज में दिल लगाने का वजीफा क्या है? जवाब, जो शख्स सोने से पहले 21 मरतबा या अल्लाह या गफूर या कादिर पढ़ेगा उसका दिल जल्द नमाज की तरफ हो जाएगा। सवाल, किस सूरत की तिलावत करने से जल्दी शादी हो जाती है? जवाब, रात को सोने से पहले रोजाना 21 दिन तक सूरह मुजम्मिल की तिलावत करने से जल्दी शादी हो जाती है। सवाल, ये बताएं कि हदीस पाक के मुताबिक कब्र का अजाब अक्सर किस वजह से होता है? जवाब, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है, कब्र का अजाब अक्सर पेशाब की वजह से होता है, यानी पेशाब की छींटों से ना बचने की वजह से। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जब पहली मर्तबा सूर फूका जाएगा तो क्या होगा? जवाब, पहली मर्तबा जब सूर फूका जाएगा तो लोग घबरा जाएंगे। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के झंडे का नाम क्या था? जवाब, उकाब नाम था। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तौबा करना किसने सिखाया था? जवाब, अल्लाह ताला ने। सवाल, वह कौन सा गुनाह है जो नेकियों को इस तरह खाता है जैसे आग लकड़ी को? जवाब, हसद करना। सवाल, वह कौन से नबी हैं जो बगैर माँ बाप के पैदा हुए? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में शराब को किसकी माँ कहा जाता है? जवाब, बुराइयों की। सवाल, क्या गुस्से की हालत में दी हुई तलाक हो जाती है? जवाब, जी हाँ, हो जाती है। सवाल, कौन सी एक आदत जिस इंसान में हो वो हमेशा गम में मुब्तला रहता है? जवाब, जो अपनी जरूरतें बढ़ा ले। सवाल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक कुरान मजीद में क्या बयान फरमाया गया है?
जवाब, अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया। सवाल, कुरान पाक में किस खातून का नाम 40 मरतबा आया है? जवाब, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का। सवाल, वो कौन सी सब्जी है जो गुर्दे की बीमारी को दूर करती है? जवाब, अरबी। सवाल, एक मरतबा दरूद भेजने पर अल्लाह तबारक व तआला कितनी रहमतें नाजिल फरमाता है? जवाब, 10 रहमतें। सवाल, क्या अंबिया इकराम से गुनाह सादिर होना मुमकिन है? जवाब, नहीं, अंबिया इकराम मासूम होते हैं, उनसे किसी गुनाह का सादिर होना शरअन मुहाल है। वो हर किस्म के सगाइर व कबाइर से महफूज होते हैं, बाद नबूबत और कबले नबूबत भी। सवाल, कितने अंबिया जिंदा हैं जिन पर अभी मौत तारी नहीं हुई? जवाब, 4 हैं, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ये दोनों आसमान पर हैं। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम, ये दोनों जमीन में हैं। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से निकलने के बाद गम में कितने साल तक रोते रहे? जवाब, 300 साल तक रोते रहे। सवाल, सबसे पहले जन्नत में कौन सी उम्मत दाखिल होगी? जवाब, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत। सवाल, वो कौन सा दिन या कौन सा महीना है जिसमें मरने से गुनाहगार बंदा भी अज़ाबे कब्र से महफूज रहता है? जवाब, जुमा या शबे जुमा या रमजान शरीफ का महीना है, जिसमें अगर कोई मुसलमान मर जाए तो वह सवालाते नकीरैन और अज़ाबे कब्र से महफूज रहता है। सवाल, वह कौन सा जानवर है जिसका गोश्त खाने के बाद वजू करना मुस्तहब है? जवाब, ऊंट के उसका गोश्त खाने के बाद वजू करना मुस्तहब है। सवाल, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को फातेह खैबर क्यों कहा जाता है? जवाब, ग़ज़वा खैबर में मरहब सरदार को कत्ल करने के बाद किले का दरवाजा उखाड़ फेंका था। सवाल, जब इंसान की रूह निकलती है तो सबसे ज्यादा कहाँ दर्द होता है? जवाब, दिल में। सवाल, किस नमाज में 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने से दुआ कबूल होती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज में। सवाल, औरत को शौहर का नाम लेकर पुकारने से क्या होता है? जवाब, औरत को शौहर का नाम लेकर पुकारना मकरूह है। अवाम में जिहालत की वजह से ये मशहूर है कि शौहर का नाम लेने से निकाह टूट जाता है। आपसे बता दूं कि शरीयत में ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, याद रखें कि इसमें शौहर की बेअदबी है, तो कोई ऐसा काम न करे जिससे शौहर की बेअदबी हो जाए, मगर निकाह नहीं टूटेगा। सवाल, काबा शरीफ की तरफ मुंह करके सबसे पहले कौन सी नमाज पढ़ी गई थी? जवाब, जोहर की नमाज। सवाल, रोटी बनाते वक्त रोटी का ज्यादा फूल जाना किस बात की अलामत है?
जवाब रिज्क में बरकत की। सवाल क्या आप जानते हैं वो कौन सी औरत है जिससे फरिश्ते दूर चले जाते हैं? जवाब जो औरत बिला वजह अपना सर नंगा रखे। सवाल क्या आपको मालूम है औरत का सबसे खूबसूरत जेवर कौन सा है? जवाब शर्मो हया। सवाल शैतान कौन सा अमल करने वाली औरत का भाई बन जाता है? जवाब झूठी औरत का। सवाल वह कौन सी घड़ी है जो बरसों की इबादत से बेहतर है? जवाब इंसाफ की घड़ी यानी जिस घड़ी में इंसाफ किया हो। सवाल क्या आप जानते हैं कि किस बेजान चीज ने खाने काबा का तवाफ किया? जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती ने तवाफ किया। सवाल वह कौन सी सूरत है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने शिफा रखी है? जवाब सूरह फातिहा में अल्लाह तबारक व तआला ने शिफा रखी है। सवाल सोते हुए इंसान के मुंह से लार का निकलना किस बात की अलामत है? जवाब बाज लोगों के सोते हुए मुंह से लार निकलना शुरू हो जाती है जिसके बाइस अच्छा नहीं समझा जाता, लेकिन साइंसदानों का कहना है कि लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, बल्कि ये लोग सुकून की नींद सोते हैं और इनके ख्वाब अच्छे होते हैं। मुंह से लार निकलना इस बात की अलामत है कि आपकी नींद में कोई खराबी नहीं है। आपका जिस्म और आपका दिमाग इससे भरपूर पैदा ले रहे होते हैं। साइंसदानों के मुताबिक जिन लोगों की राल नींद के दौरान कभी निकलती है उन्हें नींद के मुताल्लिक अक्सर शिकायत रहती है। सवाल रोजाना कितनी मर्तबा सूरह इखलास पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब 33 मर्तबा। सवाल क्या आप जानते हैं किस नबी ने चांद के 2 टुकड़े किए थे? जवाब हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े किए थे। सवाल क्या आप जानते हैं कि वह कौन सा जानवर है जो खुदा की राह में 2 मर्तबा कुर्बान हुआ? जवाब वह जन्नती मेंढा है जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुक्म इलाही हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले ज़िबा किया था। इस मेंढे को आपसे पहले हाबील ने कुर्बान किया था जो मकबूले बारगा होकर जन्नत में पहुंच गया था। सवाल बताइए जन्नत से निकाले जाने से पहले सांप के कितने पैर थे? जवाब बहुत ही खूबसूरत 4 पाँव थे। सवाल क्या आपको मालूम है कयामत के दिन हिसाब व किताब के बाद जानवर कहाँ जाएंगे? जवाब कयामत के दिन जानवरों को आपस में बदला दिलाकर फना कर दिया जाएगा और कहा जाएगा मिट्टी हो जाओ। सवाल क्या आप जानते हैं उस नमरूद का नाम क्या था जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जमाने में था? जवाब नमरूद बिन कनान था। सवाल क्या आप जानते हैं कि वह कौन सा जानवर है जिसका पेशाब पाक है? जवाब चमगादड़ का पेशाब पाक है। सवाल बताइए वह कौन सा परिंदा है जो भूखा रहकर जिंदा रहता है और पेट भरकर मर जाता है?
جواب مچھر۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سب سے پہلے نبوت کس کو ملی؟ جواب حضرت ادریس علیہ السلام کو اولاد آدم میں سب سے پہلے نبوت ملی۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کس پیارے نبی کا لقب شیخ الانبیاء ہے؟ جواب حضرت نوح علیہ السلام کا لقب شیخ الانبیاء ہے۔ سوال، یہ بتائیں کہ ہمارے جسم کا کون سا حصہ ہے جو گناہ کرنے پر تبدیل ہو جاتا ہے؟ جواب وہ دل ہے جو گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے۔ سوال، انسانی جسم کا کون سا حصہ چوٹ لگنے پر سب سے دیر سے ٹھیک ہوتا ہے؟ جواب ناخون۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کو پینے سے منع فرمایا ہے؟ جواب کھڑے ہو کر پانی پینے سے منع فرمایا ہے۔ سوال، کس طریقے سے سرما لگانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے؟ جواب بیٹھ کر بسم اللہ پڑھ کر سرما لگانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے۔ جسم کے کس حصے میں چوٹ لگنے کی سزا جہنم میں دی جائے گی؟ جواب جسم کے ان حصوں میں جن سے حرام کام کیے ہوں گے۔ سوال، شوہر کو منانے کے لیے کون سا گناہ کرنا جائز ہے؟ جواب جھوٹ بولنا۔ سوال، عورت کے جسم کا کون سا حصہ زیادہ گناہ کرتا ہے؟ جواب عورت کے جسم کا زیادہ گناہ کرنے والا حصہ زبان ہے۔ سوال، کون سی چیز کا محسوس ہونا سچے مومن ہونے کی نشانی ہے؟ جواب نیکی اور برائی کی سمجھ۔ سوال، کون سا کام کرنے سے عورت کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب اسلام چھوڑنے سے۔ سوال، جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی قسمت کی نشانی ہے؟ جواب ماتھا۔ سوال، دوزخ کی آگ دنیا کی آگ سے کتنے حصے گرم ہے؟ جواب 70 حصے گرم ہے۔ سوال، حدیث کے مطابق کون سی عورت مرد کے پاس قیدی ہے؟ جواب بی بی۔ سوال، کس طرح کھانا کھانے سے کھانے میں برکت نہیں ہوتی؟ جواب زیادہ گرم کھانے سے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں بچہ پیدا نہیں ہوتا؟ جواب ویٹیکن سٹی۔ سوال، لڑکیوں میں سب سے زیادہ کون سی چیز خوبصورت ہوتی ہے جس کو دیکھ کر شادی کرنے کا حکم ہے؟ جواب شرم و حیا۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کس وقت کی نماز کی قضا پڑھنا حرام ہے؟ جواب جمعے کی نماز کی قضا پڑھنا حرام ہے۔
سوال، انسان کے کس گناہ سے شیطان کو تاج پہنایا جاتا ہے؟ جواب، زنا کرنے سے۔ سوال، وہ کون سا عمل ہے جسے کرنے سے مومن کے دل کو سکون ملتا ہے؟ جواب، اللہ کا ذکر کرنے سے۔ سوال، جہنم کی 7ویں منزل میں کس کو قید کیا جائے گا؟ جواب، منافقین کو۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے سب سے بابرکت کون سی عورت ہے؟ جواب، جس کے اخراجات کم ہوں۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے سب سے بابرکت کون سی عورت ہے؟ جواب، جس کے اخراجات کم ہوں۔ سوال، کس دن لوگوں کے اعمال اللہ تعالی کے سامنے پیش ہوتے ہیں؟ جواب، جمعرات کے دن۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں وہ کون سا گناہ ہے جو زنا سے بھی زیادہ بڑا ہے؟ جواب، غیبت کرنا۔ سوال، انسانی جسم کے کس حصے میں سونا پایا جاتا ہے؟ جواب، خون میں۔ انسانی جسم کے خون میں سونا پایا جاتا ہے اور یہ بہت ہی کم ماترا میں ہوتا ہے، لگ بھگ 0.2 ملی گرام۔ حالانکہ یہ ماترا جسم کے عام کاموں میں کوئی خاص کردار ادا نہیں کرتا۔ سوال، رات کو لائٹ بند کر کے سونے سے گھر میں کون آتا ہے؟ جواب، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک چوہیا آئی اور چراغ کی بتی کو پکڑ کر کھینچتی ہوئی لائی اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے اسے چٹائی پر ڈال دیا جس پر آپ بیٹھے تھے اور 1 درہم کے برابر جگہ جلا دی۔ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب سونے لگو تو اپنے چراغوں کو بجھا دیا کرو، کیونکہ شیطان چوہیا جیسی چیزوں کو ایسی باتیں سمجھاتا ہے تو وہ تم کو جلا دیتی ہیں۔ سوال، قرآن مجید میں دوسرا سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ جواب، حرف نون۔ سوال، والدین کی نافرمانی کرنے والوں کو کس چیز کی خوشبو تک نہیں آئے گی؟ جواب، جنت کی۔ سوال، دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے کون سی سورت پڑھنی چاہیے؟ جواب، سورہ علم نشرہ۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے جنت کی حور کس صحابی کے انتظار میں ہے؟ جواب، حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کے۔ سوال، بتائیں کہ وہ کون سا انسان ہے جس کے لیے مغفرت کی دعا کرنا منع ہے؟ جواب، مشرک کے لیے۔ سوال، وہ کون سا پتھر ہے نہ ہی پانی میں ڈوبتا اور نہ ہی آگ سے گرم ہوتا ہے؟ جواب، حجر اسود۔ سوال، نماز کے دوران جمائی کا آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب، نماز یا قرآن پڑھتے وقت جمائی کا آنا سستی اور فربہی کی علامت ہے۔
اچھا کام کرتے ہوئے جمائی آنا نظر بد کی علامت بھی ہو سکتی ہے، لہذا ہر وقت صدقہ کرتے رہا کریں اور استغفار کو اپنا معمول بنا لیں۔ سوال، کس انسان کو انبیاء اکرام کے بعد سب سے افضل کہا جاتا ہے؟ جواب، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال، کس شخص کی طرف لگاتار دیکھنے سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے؟ جواب، کوڑی کی طرف۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے حضرت جبریل علیہ السلام کے گھوڑے کا نام کیا ہے؟ جواب، حجم۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کتنی زبانیں جانتے تھے؟ جواب، 3600 زبانیں جانتے تھے۔ سوال، وہ کون سی ہستی ہے جو ہمارے لیے دعا کر دے تو ہمارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب، ماں۔ سوال، بتائیے کہ کون سا پرندہ اللہ تبارک و تعالی کا لشکر ہے؟ جواب، ٹڈی۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ کس نبی نے امت محمدیہ میں پیدا ہونے کی تمنا کی؟ جواب، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔